बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज 10 जून और पीर का दिन है। एक सबसे अहम डेवलपमेंट ये आई है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान ने चीफ जस्टिस काजी फाइज़ ईसा साहब को ख़त लिखने का फ़ैसला किया और ये ख़त नैब तरमीम केस के दौरान जो अदालत उज़्मा की जानब से इमरान खान से मुसलसल ये कहा जा रहा था कि वो मुज़ाकरात का डायलाग का अमल शुरू करें और पाकिस्तान को इस सियासी और माशी जो गर्दाब है, बहरान है, इससे निकालने में अपना किरदार अदा करें और अपोजिशन को लीड करें। उस हवाले से उन्होंने ये फैसला किया है कि ये मुज़ाकरात का अमल जो है हुकूमत से शुरू होना चाहिए और इस सिलसिले में वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस को ख़त लिखेंगे कि वो इसमें इनिशिएटिव लें। अब इसको दो हवालों से देखा जा रहा है कि एक ये देखा जा रहा है कि क्या इमरान खान ने यू टर्न ले लिया और अपने उस एक पुराना जो उनका मौक़िफ़ था कि वो कभी भी उन लोगों से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग को हमेशा चोर, डाकू और लुटेरे करार देते थे कि इनके साथ कभी नहीं बैठेंगे, कभी नहीं बात करेंगे, तो क्या अभी वो अपना यू टर्न लेके इनके साथ बैठने के लिए तैयार हो गए हैं? या फिर ये कि इमरान खान जो है कि कोई हुकूमती सतह के ऊपर या अदलिया के अंदर या इस्टेब्लिशमेंट के अंदर कुछ मामलात ऐसे तय पा गए हैं, ये ऐसी बर्फ़ पिघल गई है कि जिसके नतीजे में वो अब बराह रास्त हुकूमत की बजाय वो बरास्ता सुप्रीम कोर्ट जो है कि वो मुज़ाकरात के अमल में शरीक हो रहे हैं और मामलात जो है कि कहीं हल होने की तरफ जा रहे हैं। तो ये दो एक अहम सवालात जन्म ले रहे हैं। इस वक्त अगर तमाम हालात का जायज़ा लिया जाए तो इसमें तो कोई शक नहीं है कि पाकिस्तान को इस वक्त इकनॉमिक और पॉलिटिकल क्राइसिस से बहुत गहरी दलदल में फंसता जा रहा है और पाकिस्तान के दोस्त ममालिक जो हैं कि वो भी इस वक्त पाकिस्तान की माशी मदद करने के लिए तैयार नहीं है। और वो पहले उनका ये मौक़िफ़ है कि पाकिस्तान अपने जो अपने अंदरूनी मामलात हैं, सियासी मामलात हैं, उनको हल करे, सियासी इस्तेहकाम पैदा किया जाए, सियासी इंतकाम जो है वो ख़त्म किया जाए। तो इस तनाजुर के अंदर तो पाकिस्तान शदीद दबाव में है और हुकूमत ये चाहती है कि जल्द से जल्द कोई ऐसा प्रोसेस शुरू हो कि पाकिस्तान इस माशी और सियासी बुरान से जो है कि वो बाहर निकले। अब अगर इस अमल को देखा जाए और इमरान खान के इस डिसीजन को देखा जाए तो इसके साथ दो तीन चीज़ें और हैं जिससे ये अंदाज़ा होता है कि शायद ये यू टर्न तो नहीं है लेकिन एक किसी काबिल अमल हल की तरफ जो है कि पेश रफ्त होने के लिए मामला जो है कि वो आगे बढ़ सकते हैं या बढ़ रहे हैं। इस ख़त के हवाले से दो तीन चीज़ें और बड़ी इंपॉर्टेंट है कि सिर्फ इसमें ये नहीं कहा जाएगा मुज़ाकरात का अमल शुरू किया जाए, बल्कि इसमें 9 मई की तहकीकात के हवाले से जो अदालती कमीशन के क़याम का मुतालबा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का पिछले 1 साल से है उसको दोहराया जाएगा और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से कहा जाएगा कि इसके ऊपर आप कमीशन बनाएं और जो ज़िम्मेदारान हैं इसके उनको कानून के मुताबिक सज़ा दी जाए। दूसरा, 8 फरवरी के इलेक्शन और मैंडेट के हवाले से बड़ा वाज़ेह मौक़िफ़ इख्तियार किया जाएगा कि 8 फरवरी के इलेक्शन का मैंडेट जो है वो चोरी किया गया और इस तनाजुर के अंदर जो है कि सुप्रीम कोर्ट उस पर भी तहकीकाती कमीशन बनाए या इलेक्शन ट्रिब्यूनल को ज़्यादा से ज़्यादा तादाद बढ़ाई जाए, उनको फ़ाल किया जाए और उसके ऊपर फैसले किए जाएँ और फिर जो हकीकी मैंडेट अवाम ने जिसको दिया है हुकूमत उसे सुपुर्द की जाए। तो ये मामलात और फिर इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ और जो सियासी इस वक्त कार्रवाइयाँ हो रही हैं, जो सियासी कारकुनों की गिरफ्तारियाँ और उनके खिलाफ जो है कि कार्रवाइयाँ हो रही हैं कि इसके ख़ात्मे का मुतालबा किया जाएगा। तो इस एतबार से अगर देखा जाए तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन अभी भी उस नुक्ते के ऊपर कि 9 मई की आज़ादाना तहकीकात और इलेक्शन अवामी मैंडेट उनके हकीकी नुमाइंदों के सुपुर्द करना, अपनी उन डिमांड के ऊपर अभी भी वो कायम है। और जहाँ तक मुज़ाकरात के हवाले से जो ये ख्याल किया जाता था कि इमरान खान अगर बैठेंगे जहाँ पे एक टेबल के ऊपर जरदारी साहब भी हों, नवाज शरीफ साहब भी हों, इमरान खान भी हों, तो फिर उनकी पूरी की पूरी अपनी जो तहरीक है या उनका जो एक बयानिया है वो धराम से गिर जाएगा। लेकिन इसमें भी अब पीटीआई का मौक़िफ़ ये है, इमरान खान का मौक़िफ़ ये है कि वो ऑलरेडी अपनी एक कमेटी कायम कर चुके हैं सियासी, जो जेयूआई के साथ बातचीत कर रही है, जो दीगर जमातों के साथ बातचीत कर रही है, जो आईन तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान की जो इस वक्त तहरीक चला रही है, वही कमेटी जो है हुकूमती टीम से मुज़ाकरात करेगी। तो इसलिए अगर इन तमाम नुकात को देखा जाए तो ये नहीं कहा जा सकता कि इमरान खान यू टर्न ले रहे हैं या किसी सतह के ऊपर जो है कि वो अपने मौक़िफ़ से पीछे हट रहे हैं, बल्कि वो अपनी जो बुनियादी प्रिंसिपल्स हैं, अपनी डिमांड्स हैं, उनके ऊपर कायम है और एक पॉलिटिकल स्पेस निकाली जा रही है ताकि पाकिस्तान को सियासी बुरान और माशी बुरान से जो है निकाला जाए और आगे बढ़ा जाए। लेकिन क्या सुप्रीम कोर्ट जो है कि इनिशिएटिव लेगी अपने तौर के ऊपर ख़ुद? मेरा ख्याल है कि सुप्रीम कोर्ट शायद इनिशिएटिव नहीं लेगी। इस पर अटॉर्नी जनरल, वज़ीर कानून या अटॉर्नी जनरल के ज़रिए हुकूमत को मैसेज किया जा सकता है कि जनाब इसके ऊपर आप कोई कमेटी बनाएं और इसको इनिशिएटिव शुरू करें और फिर ये साम लोग बैठें और डायलाग करें और पार्लिमानी फोरम इस्तेमाल करें या पॉलिटिकल फोरम इस्तेमाल करें, ये छोड़ा जाएगा शायद हुकूमत के ऊपर। तो ये चीज़ें बज़ाहिर होती हुई दिखाई दे रही हैं। अब इसी के साथ जो मामला इलेक्शन मैंडेट का जो जुड़ा हुआ है वो अगर आप देखें तो इलेक्शन ट्रिब्यूनल और इलेक्शन कमीशन का कंडक्ट जो है कि हमारी इलेक्शन कमीशन में बड़े ज़िम्मेदार लोगों से बातचीत हुई है,
ان کا یہ کہنا ہے کہ اگر الیکشن مینجمنٹ سسٹم کے تحت جو فارم 45 تمام پریزائڈنگ آفیسر نے ریئل ٹائم کے اندر اس سسٹم میں ڈالے تھے، اس پہ ٹائم، ڈیٹا، لوکیشن ہر چیز محفوظ ہے، اور اگر اس ڈیٹا کو جو الیکشن ٹریبونل اسلام آباد نے مانگا تھا تینوں سیٹوں کے حوالے سے اگر وہ فراہم کر دیا جائے الیکشن ٹریبونل کو، تو پھر مرکز کے اندر، نیشنل اسمبلی کے اندر، پنجاب کے اندر، کے پی اسمبلی کے اندر جو ہے کہ 2/3 سے زیادہ پی ٹی آئی کو اکثریت حاصل ہے، اور یہ تینوں سطح کے اوپر کے پی میں تو آلریڈی پی ٹی آئی کی حکومت ہے، لیکن مرکز میں اور پنجاب میں نون لیگ کی حکومت دھڑام سے گر جائے گی۔ سندھ کے اندر اور بلوچستان کے اندر بھی سمپل میجارٹی جو ہے تحریک انصاف کو ملی ہے 8 فروری 2024 کے الیکشن کے اندر، تو وہاں پر بھی پیپلز پارٹی کی اور بلوچستان کے اندر اتحادی حکومت جو ہے وہ ختم ہو سکتی ہے۔ تو اسی لیے الیکشن کمیشن، نون لیگ اور جو ریٹرننگ آفیسر جو مشینری یا انتظامی جو وفاقی حکومت پنجاب حکومت کے ساتھ جڑی ہوئی ہے، وہ کوئی ڈیٹا فراہم کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، اور اسی لیے الیکشن کمیشن نے، کیونکہ وہ خود اس سارے کام کے اندر ملوث ہے، اس نے جو ہے کہ ابھی اسلام آباد کے الیکشن ٹریبونل سے یہ 3 کیسز جو ہے منتقل کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ ابھی دیکھنا ہوگا کہ یہ صوبائی ٹریبونل کو بھیجے جائیں گے یا کوئی ریٹائرڈ جج کا ٹریبونل قائم ہوگا، تو اس کے بعد اس فیصلے کو چیلنج کیا جانا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر جو ججز پہلے ہی قانون اور انصاف اور آئین کی بالادستی کے لیے جو ہے ڈٹ کے کھڑے ہیں، انہوں نے جسٹس محسن اختر کیانی نے لاپتہ افراد بالخصوص احمد فرحات جو کشمیری شاعر ہیں ان کے کیس کے اندر جو فیصلہ دیا، جس کے اندر تمام انٹیلیجنس ایجنسیز، آئی ایس آئی، آئی بی، ایم آئی کے چیفز کو طلب کیا گیا اس کمیٹی کے اندر، اجلاس کے اندر، جہاں پہ بریفنگ لی جائے گی اسلام آباد ہائی کورٹ کے رجسٹرار کے ذریعے سے، جہاں پہ لاپتہ افراد کے حوالے سے کیس کا جو ہے کہ سماعت کا معاملہ چل رہا ہے۔ وہیں پہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کو یہ ریکویسٹ کی گئی ہے کہ وہ اس سارے معاملے کے اندر جو ہے وہ لارجر بینچ بھی تشکیل دیں اور اس کی سماعت کی جائے، اور ضروری جہاں پہ محسوس کیا جائے اس کو ان کیمرہ کر لیا جائے، جہاں جہاں پہ اگر قومی سلامتی کے معاملات ہیں، لیکن لاپتہ افراد کے معاملے کو منطقی انجام تک پہنچنا چاہیے۔ تو اسی تناظر کے اندر ابھی جسٹس طارق محمود جہانگیری کے اوپر جو نون لیگ کے امیدواروں نے اعتراضات اٹھائے تھے یا ان کے اوپر تعصب کا الزام لگایا تھا، اس کو الیکشن کمیشن نے یہ فیصلہ دے کہ اگر انڈورس کیا ہے تو یقینی بات ہے کہ وہاں پہ جو پروسیڈنگز ہوئی تھی اس کے اندر کوئی تعصب نہیں تھا، فیئرنیس تھی، ٹرانسپیرنسی تھی، اور ایز پر الیکشن ایکٹ جو ہے شیڈول کے مطابق چیزیں مانگی جا رہی تھیں۔ اس پر یقینی طور کے اوپر اسلام آباد ہائی کورٹ ریئیکٹ ضرور کرے گی، پٹیشن فائل ہوئے گی، تو الیکشن کمیشن کا فیصلہ سیٹ اسائڈ ہو سکتا ہے۔ اور ایک بڑا اہم معاملہ جو ہے کہ وہ فائر وال کا ہے، سوشل میڈیا کی جو بندش کا، اس کے اوپر پابندیوں کا، اس کے اوپر کڑی نظر رکھنے کا، اس کو کنٹرول کرنے کا حکومت حلقے جو ہیں کہ جو آئی ٹی ٹیلی کام سے متعلق ہیں، ان کا اپنا یہ کہنا ہے کہ وہ اس ساری کوششوں کے باوجود جو ہے کہ وہ کامیاب نہیں ہو پا رہے۔ جو پاکستان کی نئی جنریشن ہے، جو یوتھ ہے، وہ ان سے کہیں آگے ہے۔ یہ ایک سٹیپ اٹھاتے ہیں، وہ 10 سٹیپ لے کر جو ہے کہ تمام کی تمام کوششوں پہ پانی پھیر دیتے ہیں، اور اس وقت جو فائر وال انسٹال کی گئی اور کی جا رہی ہے، حکومتی حلقوں کا یہ کہنا ہے کہ وہ انسٹال ہونے سے پہلے ہی اس کو آگ لگا دی جاتی ہے، اور اتنی تیزی کے ساتھ سوئفٹ ریئیکشن اور سوئفٹ ایکشن ہوتا ہے سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ کی جانب سے کہ تمام تر کوششیں جو ہیں کہ وہ رائے گاہ جا رہی ہیں، اور اس وقت یہی وجہ ہے کہ اپنے ہی عوام کے خلاف ایک محاذ جنگ کھڑا کرنے کی بجائے کوشش کی جا رہی ہے کہ جتنا جلد ہو سکے پولیٹیکل پروسیس شروع کیا جائے اور معاملات کو آگے بڑھایا جائے، دنیا پاکستان کی مالی مدد کرے، اور پاکستان جو ہے کہ وہ سیاسی استحکام اور معاشی استحکام کی طرف چلے۔ تو آج تک کے لیے اتنا ہی۔ خالد جمیل کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔